मरियम और मोमिना मिलकर क्या खिचड़ी बना रहे हैं। सामान इधर से उधर जा रहा है। मोमिना ने लोगों की आंखों में धूल झोंकी है या फिर मरियम ने ही सबको मामू बना दिया। मरियम के इन लॉज जो कि अब नहीं हैं, वो फिर से शोर शराबा मचाने लगे और इनके शोर शराबे के लिए एक बात कहूँगी, वो क्या, हमें क्या मिला, हमें क्या दिया। टू टू ही नहीं ख़त्म होती सर, इनकी टू टू ही नहीं ख़त्म होती। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अभी ये जो आपने टू टू सुनी है ना, ये फिर से टू टू शुरू हो गई, यानी इनकी टू टू ही नहीं ख़त्म होती। हमें ये नहीं मिला, हमें वो नहीं मिला, मतलब तुम्हारा अब वहाँ वास्ता क्या है। और हैरत है मुझे इनके घर के मर्दों पे। अब तो मुझे बिलाल पे भी ज़रा सा गुस्सा आने लग गया है। और दोस्तों, पहले गुस्सा निकालने से पहले एक बात बोलूँगी, आपको मेरी पुरानी वीडियोस जाके देखनी पड़ेगी जिस वक्त में बिलाल और समीना पाकिस्तान आ रहे थे। मैंने आपको पहले ही एक पेशन गोई कर दी थी कि ये जो अब खामोशी साधी जाएगी ना, ये सिर्फ़ और सिर्फ बिलाल और समीना के आने पर खामोशी रखी जाएगी। जैसे ही बिलाल चला जाएगा, आप देखिएगा ये जो व्यूज़ के भिखारी हैं, व्यूज़ के भूखे हैं, फिर से मरियम को ले करना वही काम शुरू कर देंगे। इस मामले को गुज़रे 1 साल से ऊपर, 1.5 साल से ऊपर हो चुका है, लेकिन इनकी टू टू ही नहीं ख़त्म हो रही सर, टू टू ही चलती जा रही है। क्योंकि इनका यही कहना है कि हमें इतने व्यूज़ ही नहीं मिले सर, हमें तो व्यूज़ चाहिए सर, हमें तो, हमने जो सोचा था सर, हमें वो नहीं मिला। माज़रत के साथ मैं ये बात कहने पे मजबूर हूँ कि ये वाकई ही यूट्यूब के भिखारी हैं एक तरह से। इनको भूख थी यूट्यूब की, इनको व्यूज़ की भूख है। इतने दिन से इनके चैनल पे कोई भी नहीं जाना पसंद कर रहा था। इवन मैं आपको एक बात मज़े की बताती हूँ कि मैं तो इनके चैनल का नाम ही भूल गई थी। और फिर जब मैंने देखा इधर शोर उधर शोर, हर तरफ शोर शराबा मचा हुआ है कि ये जोकर टब्बर फिर से आके बैठ गया, फिर से मरियम की जो है ना पुरानी बातों को लेके कुरेदा जा रहा है, मरियम की चीज़ों को कुरेदा जा रहा है। कभी उसके स्प्लिट एसी को जो है खींचा जा रहा है, कभी उसके वॉशिंग मशीन पे बातें की जा रही हैं। शुक्र है कि मरियम जो है वो वॉशरूम का जो सामान होता है, लोटा वोटा, वो नहीं लेकर गई, वरना उसको भी एक एक प्रोग्राम में, एक एक मतलब वीडियो में गिना जाता कि वो हमारे वॉशरूम से टूथ ब्रश ये वाला लेकर गई है, वो ब्रश लाई थी, वो पेस्ट लेकर आई थी, वो लोटा लेकर आई थी, वो इस तरह। अस्तगफिरुल्लाह, मतलब आप लोगों ने, मैं कहती हूँ, हद ही ख़त्म कर दी है। और अब बात करूँगी गुस्से की, कि अभी कुछ दिन पहले बिलाल की वाइफ समीना ने एक चैनल, रिएक्शन चैनल के ऊपर बात की थी कि भाई मैं इसके ऊपर केस करने जा रही हूँ, इनके ऊपर कानूनी कार्रवाई करने जा रही हूँ। और वो किस चीज़ पर, कि उनकी वालिदा के ऊपर बात की जा रही थी। समीना ने बहुत अच्छा कदम उठाया कि अगर उनकी वालिदा के बारे में कोई बात कर रहा है तो वो स्टैंड लेने जा रही थी, जबकि वहाँ पे कोई इतनी वालिदा के ऊपर बात नहीं हो रही थी, कंटेंट पे बात हो रही थी। लेकिन बिलाल की गैरत कहाँ है। जैसी आपकी बीवी, जैसे बिलाल आपकी बेटी, वैसी आपकी माँ और आपकी बहनें होनी चाहिए आपके लिए। लाख मैं कहती हूँ इख्तलाफात सही, लेकिन आपको भी अब ये कदम उठा ही लेना चाहिए कि यहाँ पे, जहाँ पे आपकी बहन, जिसका अब उन लोगों से कोई वास्ता नहीं रहा, वो और उनके साथ मिलके कुछ लोग जो इतना वावेला, इतना शोर शराबा, और आपकी बहन, आपकी इज़्ज़त है, उसके ख़िलाफ़ जो बकवासियात कर रहे हैं, इस पर अब आपको एक्शन लेना चाहिए। आपको भी अपने लिए एक हीरो बन के, सुपर हीरो बन के अपनी फैमिली का सामने आना चाहिए। समीना से सीखें आप। समीना ने कैसे आके स्टैंड लिया और कहा कि मैं कानूनी कार्रवाई करूँगी, कि अगर मेरी माँ के बारे में कुछ कहा। अब आपकी माँ और आपकी बहनों के साथ इतना कुछ हो रहा है तो आप क्यों नहीं ये कानूनी कार्रवाई करने जा रहे। और वो कोई गैर नहीं, वो आपके रिश्तेदार रह चुके हैं। आपकी चाची के घर वाले, जो कि बेशर्मी और ढिठाई के साथ आपके जाते ही फिर से अपना मकरूह काम लेकर सामने आ चुके हैं। और मैं कहती हूँ इन लोगों को खुदा का खौफ नहीं है। मैं ये नहीं कहूँगी, मैं किसी को बद्दुआ नहीं दूँगी कि आगे तुम्हारी बहन है, आगे तुम्हारी बहन की बेटी है, मैं ये नहीं कहूँगी। ज़रूरी नहीं है कि आप किसी के साथ जैसा करेंगे आपके ऊपर वैसा ही होगा। आप ये सोचेंगे कि मैं तो अपनी बहन की, अपनी बेटी की शादी ही नहीं कर रहा तो मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं होगा। नहीं, कुदरत जब इंतकाम लेने पे आती है ना, ये जोकर टब्बर जो व्यूज़ का भूखा टब्बर है, ये मैं उसके लिए कह रही हूँ, तो वो किसी सूरत में भी आके आपसे बदला लेके जाएगी। कभी बीमारी की सूरत में, कभी आजमाइश की सूरत में, कभी किसी बड़े नुकसान की सूरत में।
ضروری نہیں کہ رشتوں پہ ہی بات آئے گی، نہ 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 نہ، یہ چیز آپ کے ساتھ کسی بھی موقع پہ ہو سکتی ہے، حادثاتی طور پہ ہو سکتی ہے۔ تو پہلے تو آپ لوگوں نے خود اس کو طلاق دی، معاملہ ختم کیا، اب آپ کو ان کی چیزوں سے مقصد کیا ہے؟ اب مومنہ اس کا اسپلٹ ایسی یوز کرے، بلال کی یوز کرے، کسی کی بھی یوز کرے، آپ کا وہاں واسطہ کیا؟ آپ کا وہاں لینا دینا کیا؟ کہتے ہیں نا کہ آپ مطلب آپ کسی ریئیکشن والے سے کم نہیں ہیں۔ ولاگنگ کی آڑ میں آپ مستقل اپنا چینل مریم کے اور مریم کے ٹبر کے اوپر ریئیکشن دیتے ہوئے چلتے آ رہے ہیں۔ جہاں آپ نے دیکھا کہ بلال سمینہ آ رہے ہیں، چلو جی وہ جس نے بھی معافی تلافی مانگی عائشہ نے، اور آپ نے اس معاملے کو بند کر دیا، لیکن میری پریڈکشن بالکل سچ ثابت ہوئی۔ مجھے ایک خدشہ تھا کہ بلال اور سمینہ واپس جا رہے ہیں اور یہ موسمی ڈڈو نکلیں گے اور نکل کے پھر ایک بار سے اپنا ڈنگ ماریں گے، نکلیں گے اپنے چینل کے لیے اور ڈسیں گے سب کو۔ اچھا یہاں پہ مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے، ویسے تو بڑی عورتیں ریئیکشن والیاں ساری مل کے عورتوں کے حق میں باتیں کر رہی ہوتی ہیں، ہمارا معاشرہ زیادہ تر عورتوں کے حق میں باتیں کر رہا ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ وہ کہتے ہیں نا آنکھوں دیکھی مکھی نکلی جا رہی ہے کہ ایک مسلسل وہ 4 فارغ بندے بیٹھ کے ایک عورت کو اس قدر ٹارگٹ کر رہے ہیں، اس قدر اس کو نشانہ بنا رہے ہیں اور ان کا ساتھ دیا جا رہا ہے۔ واہ کیا بات ہے! میں کہتی ہوں اس سے زیادہ کوئی آنکھوں دیکھی مکھی نہیں نکل سکتا۔ اندھے ہو چکے، دیکھ کے اندھے ہو چکے ہیں، لیکن جو بھی مریم کے حق میں آواز اٹھا رہا ہے وہ بالکل صحیح کر رہا ہے، کیونکہ مریم ایک یتیم بچی ہے، یتیم عورت ہے۔ ان کو اتنا خیال نہیں ہے کہ ایک بوڑھی ماں اس کی گھر میں بیٹھی ہوئی ہے، ایک بھائی ادھر چلا گیا، ایک بھائی ادھر چلا گیا، گھر میں وہ عورتیں ہیں، ان کو جینے دو، ان کو سانس لینے دو۔ تمہارا واسطہ کیا ہے؟ تم نے اپنے چینل کی آڑ میں اس کا رشتہ خراب کر دیا، وہ چلی گئی، اس نے پلٹ کے تم لوگوں کو دیکھا نہیں، اس نے کوئی بات نہیں کی، جی وہ انگوٹھی کس کی پہنی، وہ مشین کہاں گئی؟ اب ان کو نا وہ ایک ویڈیو پہ اگر ویوز آ جائے نا مریم کے نام کے، لے بابو اب تو بھائی ایپیسوڈ 1 2 3 4 یہاں پہ وہ چلائی جاتی ہے۔ ان کا ایکچوئل میں نا ضمیر بالکل سو چکا ہے، ابھی مرا نہیں ہے، ابھی سو چکا ہے، اور اس سوئے ہوئے ضمیر کے ساتھ یہ لوگ دے مار 4.5 والا کام کر رہے ہیں۔ یہ نہیں دیکھ رہے کہ ان کی چاچی نہیں خوف خدا رکھ رہی کہ ان کی اپنی بیٹی ہے اور پھر ان سے رشتہ رہ چکا ہے، آپ کو چاچی چاچی کرتی تھی، سب کچھ ہوا، اور وہیں پر عائشہ کو دیکھ لیں کہ ہو جاتی ہے انسان سے غلطی۔ مریم نے بہت بڑی میں کہتی ہوں زندگی کی غلطی کی کہ ان سے جانتے بوجھتے، ان کو پتہ ہے چاچی اور چاچی کے گھر والوں کا، پھر بھی رشتہ جوڑا۔ مانا کہ عائشہ نے منع کیا، عائشہ کی والدہ نے منع کیا، مریم نے اپنے چینل کے لالچ میں یا جس XYZ جو بھی اس نے شادی کی اس بندے سے، ہو گئی غلطی، انسان سے ہی غلطی ہوتی ہے نا، وہ کوئی فرشتہ تو نہیں ہے نا۔ اب اس کو چاہیے کہ اپنی بہن کا ساتھ دے، جہاں وہ آ کے اتنا واویلا مچاتی ہے، شور مچاتی ہے، بات کرتی ہے، ریئیکشن والوں پہ باتیں کرتی ہے، تو پھر اب اپنی بہن کے لیے سٹینڈ کیوں نہیں لے رہی؟ وہاں تو بہن کیمرہ پکڑ کے بہن کی چیزیں دکھا رہی ہے، جی یہ دیکھیں LCD، یہ اسپلٹ AC، یہ واشنگ مشین، یہ یوں یہ وہ، تو وہ دکھائیں نا، مطلب آگے آئیں، بات کریں، ایکشن خود لیں۔ میں تو اب نا اتنے دن میں ریسٹ کر رہی تھی، میں تھوڑا سا یوٹیوب سے دور ہو گئی تھی، لیکن مجھے ایک چیز بہت اچھی طریقے سے سمجھ آ چکی ہے کہ وہ 2 ملا میں ایک مرغی حلال ہے کہ ایسی کچھ ہوتا ہے، مجھے محاورے صحیح آتے ہی نہیں ہیں، ایسا حال ہو چکا ہے ہم ریئیکشن والوں کا۔ ان یوٹیوبرز کے پیچھے ہم اس قدر اندھے ہو چکے ہیں کہ ہمیں نہیں پتہ کہ ہماری کہاں پہ تذلیل ہو رہی ہے، کہاں پہ ہمارے ساتھ غلط ہو رہا ہے، کہاں ہمیں برا بنایا جا رہا ہے۔ ان کے چکروں میں ہم برے بن جاتے ہیں، جبکہ ان کو چاہیے کہ اپنی فائٹ خود بھی تھوڑا لڑیں۔ ہم کب تک ان کا ساتھ دیں گے؟ ہم اگر مریم کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں تو مریم کے گھر والوں کو بھی چاہیے، ان کے بھائی کو چاہیے۔ علی نہیں کام کرتا، علی نہیں کام کرتا، علی کو بہنوں کی کوئی فکر نہیں ہے، ماں کی کوئی فکر نہیں ہے، تو بلال ایکشن لے، بلال سامنے آئے۔ میں کہتی ہوں بلال اپنی بیوی سے سیکھے کہ ایکشن لیا کیسے جاتا ہے، قانونی کارروائی کی بات کی کیسے جاتی ہے۔ باہر بیٹھا ہوا ہے، کر سکتا ہے قانونی کارروائی، ایسے لوگوں کا منہ بند کرے، وہ تو ان کے خاندان کے، ان کی کتنی بے عزتی ہو رہی ہے، حد ہے کہ اتنی بڑی بڑی باتیں ہو گئیں اور بلال ابھی تک خاموش ہے۔ میں لوں گی اجازت، اللہ حافظ۔